जब मैंने सूरह अल-बकरा पढ़ना शुरू किया था ना, तो मुझे लगा था मेरी ज़िंदगी में सुकून ही सुकून आएगा, अल्लाह मेरी दुआएं कबूल फरमाएंगे और हर काम आसान हो जाएगा। लेकिन कुछ ही दिन बाद मेरी ज़िंदगी में ऐसे वाक़यात होने लगे जिनकी मैंने कभी उम्मीद भी नहीं की थी। जिस रिश्ते का इंतज़ार था वो टूट गया, घर में परेशानियां शुरू हो गईं और तो और किसी की जान चली गई। कुछ लोग मुझसे दूर होने लगे और हर नई मुश्किल के बाद मेरे दिल में बस एक ही सवाल आता था, क्या ये सब सूरह अल-बकरा पढ़ने की वजह से हो रहा है? तो प्यारी बहनों भाइयों, अगर आपके दिल में भी कभी ये सवाल आया है जब भी आप सूरह अल-बकरा पढ़ना शुरू करते हैं, या आपने भी सूरह अल-बकरा शुरू करने के बाद अपनी ज़िंदगी में ऐसे वाक़यात देखे हैं जिन्होंने आपको हिला कर रख दिया, तो आज की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आज हम इस सवाल का जवाब कुरान और सुन्नत की रोशनी में समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर लोगों को ऐसा क्यों महसूस होता है कि सूरह अल-बकरा शुरू करते ही मुश्किलात बढ़ने लगती हैं। तो क्या वाकई ऐसा होता है, या फिर इसके पीछे कोई ऐसी हिकमत है, कोई ऐसी हकीकत है जिसको हम उस वक्त समझ नहीं पाते? तो क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है, या आपने किसी और के साथ ऐसा होते हुए देखा है? बहुत से लोग अल्लाह की बरकतों वाली सूरह अल-बकरा पढ़ना शुरू करते हैं, उन्हें उम्मीद होती है कि अब उनकी जिंदगियों में आसानियां आएंगी, सुकून आएगा, बरकत होगी और अल्लाह ताला उनके लिए आसानियां पैदा फरमाए। लेकिन फिर अचानक कुछ ऐसा होता है कि वो खुद हैरान रह जाते हैं। कभी घर में लड़ाई झगड़े बढ़ने लगते हैं, कभी रिस्क के मसाइल सामने आ जाते हैं, कभी बीमारी, परेशानी या दूसरी आजमाइशों का सामना होने लगता है, और फिर दिल में एक ही सवाल उठता है, हमने तो अल्लाह का कलाम पढ़ना शुरू किया था, इतनी बरकतों वाली सूरत पढ़ना शुरू की, फिर हमारी जिंदगी में मुश्किलात क्यों आने लगी? क्या सूरह अल-बकरा शुरू करने की वजह से ये सब हो रहा है? और यहीं से बहुत से लोग घबरा जाते हैं, कुछ लोग सूरह अल-बकरा छोड़ भी देते हैं, और कुछ लोगों के दिल में ये खौफ बैठ जाता है कि शायद इस सूरत को पढ़ने के बाद ही ये सब शुरू हुआ है। तो क्या वाकई ऐसा होता है, या इसके पीछे कोई और हकीकत है जिसे हम समझ नहीं पाते? क्या आजमाइश है, या सफाई का मरहला है, या हमारी सोच का कोई इम्तिहान? तो इसलिए मुझे आज की ये वीडियो बनाना बहुत जरूरी लगी, क्योंकि अगर इस बात को सही तरह ना समझा जाए तो बहुत से लोग कुरान से ही दूर होने लगते हैं। तो आज हम कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस सवाल को समझने की कोशिश करेंगे कि सूरह अल-बकरा शुरू करने के बाद कुछ लोगों को ऐसा क्यों महसूस होता है कि उनकी मुश्किलात बढ़ गई, और इस सूरत हाल में हमें क्या करना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारी बहनों भाइयों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको हमेशा अपनी हिफाजत में रखे और परेशानियों को आसानियों में बदल दे, और कुरान करीम से हमेशा जोड़ कर रखे, आमीन। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारी बहनों भाइयों, सबसे पहले एक बहुत अहम बात समझ लीजिए। देखिए, मैं ये हरगिज नहीं कह रही कि सूरह अल-बकरा पढ़ने से मुश्किलात आती हैं, ऐसा कहना दुरुस्त भी नहीं होगा, क्योंकि सूरह अल-बकरा तो अल्लाह का कलाम है, और अल्लाह का कलाम हिदायत, रहमत, बरकत और शिफा का जरिया है। लेकिन फिर आखिर ऐसा क्यों होता है कि बहुत से लोग कहते हैं, जब से मैंने सूरह अल-बकरा पढ़ना शुरू किए मेरी जिंदगी में अजीब इम्तिहान और परेशानियां आ रही हैं। कोई बहन कहती है हमारे बच्चे बीमार हो जाते हैं, कोई बहनें कहती हैं मेरे शौहर की जान चली गई, और एक दो बहनों ने तो एक अजीब सी बात कही कि जिन्नात ने खुद आकर उनसे कहा कि अगर सूरह अल-बकरा पढ़ना ना छोड़ी तो मैं आपके बच्चों को उठा कर ले जाऊंगा। एक बहन ने कहा उनके शौहर का इंतकाल हो गया, एक बार उन्होंने अगर मिस कर दी तो क्या वाकई ये सब होता है? तो प्यारी बहनों भाइयों, इस बात को समझने के लिए बहुत प्यारी मिसाल सुनिए। देखें, कोई चीज़ मैली हो जाती है, कोई कपड़े हों, कोई शूज़ हों, तो फिर हम उन्हें वॉश करते हैं, रगड़ते हैं, ब्रश लगाते हैं, साफ करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है, मशीन कपड़ों को जोर जोर से घुमाती है, पानी में हिलाती है, डिटर्जेंट के साथ उनकी सफाई करती है। अगर कोई दूर से सिर्फ ये मंजर देखे तो उसे लगेगा कि कपड़ों के साथ बहुत सख्ती हो रही है, लेकिन असल में वो सख्ती नहीं होती, वो सफाई का अमल होता है। इसी तरह कभी कभी इंसान जब अल्लाह की तरफ सच्चे दिल से रुजू करता है, कुरान से अपना रिश्ता मजबूत करता है और अपनी जिंदगी को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक बदलने की कोशिश करता है, तो उसे कुछ इम्तिहानों का सामना भी करना पड़ सकता है। लेकिन हर मुश्किल को सूरह अल-बकरा की वजह समझ लेना दुरुस्त नहीं है। दुनिया खुद इम्तिहान की जगह है, और हर इंसान को किसी न किसी सूरत में आजमाया जाता है।
اس لیے اگر سورہ البقرہ شروع کرنے کے بعد آپ کی زندگی میں کوئی مشکل آ جائے تو فوراً یہ فیصلہ مت کر لیجئے کہ یہ سب سورہ البقرہ کی وجہ سے ہوا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیے، صبر کیجیے اور اپنا رشتہ قرآن سے مضبوط رکھیے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر سورہ البقرہ کی وجہ سے نہیں تو پھر لوگوں کو ایسا کیوں محسوس ہوتا ہے اور اس دوران ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو آئیے اب اس کی تفصیل سے بات کرتے ہیں۔ تو پیاری بہنوں، بھائیوں، سورہ البقرہ پڑھنے والوں، سب سے پہلے یہ بات اپنے دل میں بٹھا لیجئے کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی کلام کی وجہ سے اپنے بندوں کو نقصان نہیں پہنچاتے۔ کچھ لوگوں کی ایسی ویڈیوز بھی آتی ہیں جو کہتے ہیں قرآن پاک پڑھنے سے، زیادہ پڑھنے سے رجت ہو جاتی ہے، نقصان ہوتا ہے۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا۔ ہاں، وظائف کی نیت سے اگر پڑھا جائے اور ایک کے بعد دوسرا پڑھا جائے، شروع کیا جائے تو اس طرح نقصان ہو سکتا ہے، لیکن قرآن پاک پڑھنا برکت کی نیت سے، سورہ البقرہ پڑھنا، کیونکہ یہ بات مد نظر رکھ کر کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے کہ یہ سورت باعث برکت ہے اور اسے چھوڑ دینے والا حسرت کرتا ہے کہ کاش یہ اسے نہ چھوڑتا، کیونکہ اس سورت کی ایسی برکتیں، اور یہ بھی فرمایا کہ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، اپنے گھروں میں سورہ البقرہ کی تلاوت کیا کرو۔ سبحان اللہ۔ تو ایسی اس سورت کی برکتیں ہیں، تو پھر نقصان کہاں سے ہوتے ہیں؟ کیونکہ قرآن تو شفا ہے، رحمت ہے اور ہدایت ہے۔ اس لیے اگر زندگی میں کوئی مشکل آئے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اس مشکل کی وجہ سورہ البقرہ ہے، لیکن پھر لوگوں کو ایسا محسوس کیوں ہوتا ہے؟ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ جب انسان اللہ کی طرف سچے دل سے رجوع کرتا ہے تو اس کی توجہ پہلے سے زیادہ اپنی زندگی کی طرف ہونے لگتی ہے، وہ اپنی غلطیوں کو پہچاننے لگتا ہے، اپنے رویوں کو دیکھنے لگتا ہے اور اللہ سے دعا اور توکل کے ساتھ جینا شروع کر دیتا ہے۔ اور اسی دوران اگر کوئی امتحان آ جائے تو اسے لگتا ہے کہ شاید یہ سب سورہ البقرہ کی وجہ سے، اس کے پڑھنے کی وجہ سے ہو رہا ہے، کیونکہ یہ سورت ایسی برکتوں والی ہے جو شیطان کو آپ کے گھر سے دور کر دیتی ہے اور اسے جلا کر رکھ دیتی ہے۔ تو وہ پہلا آپ کو ہر طرح کے وسوسوں سے، ہر طرح کی کوشش کر کے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو جو آپ کو تکلیفیں آتی ہیں وہ شیطان کی وجہ سے ہوتی ہیں، اور اگر آپ مکمل پڑھتے رہیں تو وہ ختم ہو جاتی ہیں، اور اس دوران اگر آپ نے چھوڑ دیا تو آپ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ اس وجہ سے نہیں کہ آپ نے سورہ البقرہ چھوڑ دی، بلکہ اس وجہ سے کہ آپ نے ایک برکت کو چھوڑ دیا۔ اور ایک اور بات، ہم اکثر زندگی کے اچھے واقعات کو اتنی توجہ سے یاد نہیں رکھتے جتنی بری باتوں کو رکھتے ہیں۔ ہو سکتا ہے سورہ البقرہ شروع کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت سی چھوٹی چھوٹی نعمتیں بھی دی ہوں، لیکن ہماری نظر صرف اس پریشانی پر ٹک جاتی ہے جو اسی دوران سامنے آئی، اور کچھ خوش نصیب لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس دوران چھوٹی چھوٹی ہونے والی برکتوں کو محسوس کرتے ہیں اور وہ شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ پاک نے ہمیں یہ نعمتیں عطا کی۔ وہی لوگ کہتے ہیں ہماری زندگیوں میں معجزات ہونے لگی، اور کچھ لوگ ان چیزوں کو سمجھ نہیں پاتے، صرف ان کے دل میں ایک خوف سا ہوتا ہے کہ سورہ البقرہ بھاری ہے، شاید نقصان نہ دے دے، تو پھر وسوسے دلانا تو شیطان کا کام ہے اور وہ آپ پر حاوی ہو جاتا ہے۔ اس لیے ہمیں ہر برے واقعے کو قرآن کی طرف منسوب کرنے کے بجائے اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے اور یہ یقین رکھنا چاہیے کہ وہ ہر حال میں ہمارے لیے بہترین فیصلہ فرماتا ہے۔ اور پیاری بہنوں، بھائی، ایک اور بات دل سے سمجھیے، اگر آپ سورہ البقرہ صرف اس لیے چھوڑ دیتے ہیں کہ زندگی میں کوئی مشکل آ گئی ہے تو سوچئے کیا مشکلات سورہ البقرہ چھوڑ دینے سے ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتی ہیں؟ نہیں، دنیا تو امتحان کا گھر ہے۔ مشکلات ہر انسان کی زندگی میں کسی نہ کسی صورت میں آتی رہتی ہیں، فرق صرف اتنا ہوتا ہے کہ جو اللہ کے قریب ہوتا ہے اللہ اسے ان مشکلات کا سامنا کرنے سے ہمت، صبر اور دل کا سکون عطا فرماتا ہے۔ اس لیے سورہ البقرہ کو اپنی پریشانی کی وجہ نہ سمجھیے، بلکہ اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کرنے کا ذریعہ سمجھیے۔ ہو سکتا ہے جس برکت اور جس دعا کے قبول ہونے کا آپ انتظار کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے لیے آپ کو بہترین وقت پر نوازنے والے ہوں۔ ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، کیونکہ آگے میں آپ کو خوبصورت واقعات اور مثالوں سے سمجھانے والی ہوں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے دوران، ان کے دور میں ایسا کیا واقعہ ہوا، اور اللہ کے نبیوں پر جب مشکلات آئیں تو انہوں نے کیا کیا۔ کیا انہوں نے یہ کہا کہ اللہ کی وجہ سے ہمیں مشکلات آئی ہیں؟ نہیں، بلکہ ہمیشہ عاجزی کے ساتھ اللہ سے دعا مانگتے رہے۔ اور ایک بات یہاں پر بیان کروں کہ کل ہی ہمارے 41 ڈیز سورہ البقرہ چیلنج میں شامل ایک پیاری سسٹر کا کمنٹ آیا، کیونکہ ہمارا سورہ البقرہ 41 ڈیز چیلنج اسٹارٹ ہو چکا ہے، جس کا آج 6واں دن ہے۔
تو اس بہن نے کہا انہوں نے لکھا کہ جب سے انہوں نے سورہ البقرہ پڑھنا شروع کی ہے، یعنی اس چیلنج میں وہ ہمارے ساتھ ہیں، تو ان کی زندگی میں ایک بہت بڑا واقعہ پیش آیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ایک لڑکا تھا جس نے خود کہا تھا کہ وہ رشتہ لے کر آئے گا۔ وہ انتظار کر رہی تھی، لیکن اچانک انہیں پتہ چلا کہ اس نے کہیں اور نکاح کا ارادہ کر لیا ہے۔ اب سوچیے، اگر وہ سسٹر چاہیں تو فوراً یہ کہہ سکتی ہیں کہ جب میں سورہ البقرہ پڑھنا شروع کیا میری زندگی میں یہ مصیبت آ گئی۔ لیکن پیاری سسٹر، کیا واقعی ایسا ہے؟ نہیں، ضروری نہیں۔ ذرا دوسرے پہلو سے بھی سوچیے۔ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو آپ کی زندگی سے اس لیے الگ کر دیا ہو کیونکہ اللہ وہ جانتے ہیں جو آپ نہیں جانتے۔ ہو سکتا ہے اگر اس سے نکاح ہو جاتا تو آگے چل کر آپ کی زندگی میں اور زیادہ دکھ، تکلیف یا پریشانی ہوتی، اور ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے اس سے کہیں بہتر نصیب لکھ رکھا ہو۔ تو ہم صرف آج کا درد دیکھتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کل بھی دیکھتے ہیں، اگلا سال بھی دیکھتے ہیں اور پوری زندگی بھی دیکھتے ہیں۔ اس لیے کبھی بھی ہر مشکل کو سورہ البقرہ سے مت جوڑیے، بلکہ یہ یقین رکھیے کہ جب بندہ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے تو اللہ اس کے لیے وہی فیصلہ کرتا ہے جو اس کے حق میں بہتر ہوتا ہے، چاہے اس وقت وہ فیصلہ ہمیں کتنا ہی سخت کیوں نہ لگے۔ کبھی کبھی جس چیز کے ٹوٹنے پر ہم روتے ہیں، بعد میں وہی چیز اللہ کی سب سے بڑی رحمت بن کر سامنے آتی ہے۔ اس لیے اگر آج آپ کی کوئی دعا دیر سے قبول ہو رہی ہے، کوئی رشتہ ٹوٹ گیا ہے، کوئی نوکری نہیں ملی، کوئی جاب چلی گئی ہے یا کوئی گھر کی پریشانی بڑھ گئی ہے، تو فوراً یہ مت سوچیے کہ سورہ البقرہ کی وجہ سے ہوا ہے، بلکہ اللہ سے دعا کیجیے کہ یا اللہ، اگر یہ چیز میرے حق میں بہتر نہیں تھی تو مجھے اس پر راضی کر دے، مجھے صبر دے اور میرے لیے اس سے بہتر عطا فرما، اور میرے دل سے اس چیز کا غم بھی نکال دے۔ تو یقین رکھیے اللہ تعالیٰ کبھی بھی اپنے بندے کے لیے برا فیصلہ نہیں کرتا۔ تو پیاری بہنوں، بھائیوں، ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، ہم دعا کرتے وقت اکثر اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ یا اللہ، جو میرے حق میں بہتر ہو وہی عطا فرما، لیکن جب اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کوئی ایسا فیصلہ کر دیتے ہیں جو اس وقت ہماری مرضی کے مطابق نہیں ہوتا، تو ہم پریشان ہو کر سوچنے لگتے ہیں کہ آخر میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا۔ یہاں پر ہمارے یقین کا امتحان ہوتا ہے، جبکہ ہم نے اللہ تعالیٰ سے کہا ہوتا ہے کہ یا اللہ، جو ہمارے حق میں بہتر ہے وہی عطا فرما، تو ہم یقین کیوں نہیں رکھتے کہ یہ جو ہوا ہے یہ ہمارے حق میں بہتر تھا، اسی لیے اللہ پاک نے ہمارے حق یہ فیصلہ کیا ہے، چاہے اس وقت وہ سخت لگے۔ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ کسی چیز کو اس لیے دور کر دیتے ہیں کیونکہ وہ ہمارے لیے نقصان کا سبب بن سکتی ہے، اور کبھی کسی نعمت کو دور اس لیے کر دیتے ہیں تاکہ جب وہ ملے تو اس میں زیادہ خیر اور برکت ہو۔ قرآن ہمیں اللہ کے قریب کرتا ہے۔ اللہ سے قرب حاصل کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ زندگی میں کبھی کوئی امتحان نہ آئے، بس سورہ البقرہ پڑھ رہے ہیں تو کوئی بھی امتحان نہیں آئے گا، کوئی بھی مشکلات نہیں آئے گی، ایسا نہیں، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ امتحان کے دوران بھی اللہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے، کیونکہ اللہ کے نبیوں پر اتنی سخت آزمائشیں آئیں، حالانکہ وہ تو نبی تھے، پاک تھے، معصوم تھے، لیکن امتحان ان پر بھی آئے تو اللہ آپ کو صبر دیتا ہے، ہمت دیتا ہے اور ہر مشکل میں اپنی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ تو اس لیے اگر آج آپ 41 ڈیز سورہ البقرہ چیلنج کا حصہ ہیں اور آپ کی زندگی میں کوئی پریشانی چل رہی ہے، تو صرف اس بنیاد پر سورہ البقرہ کو مت چھوڑیے، اپنی تلاوت جاری رکھیے، اپنی نمازوں کی حفاظت کیجیے اور استغفار اور دعا کو مضبوطی سے پکڑیے اور اللہ پر بھروسہ رکھیے۔ دیکھیں، ہو سکتا ہے جس بات پر آج آپ رو رہی ہیں، کچھ مہینے یا کچھ سالوں بعد اسی بات پر آپ اللہ کا شکر ادا کر رہی ہوں گی اور کہہ رہی ہوں گی کہ یا اللہ، اس وقت میری مرضی پوری ہو جاتی تو شاید میری زندگی آج اتنی خوبصورت نہ ہوتی۔ اس لیے پیاری بہنوں، اللہ کے ہر فیصلے کو سمجھنا ضروری نہیں، لیکن اللہ پر بھروسہ رکھنا بہت ضروری ہے۔ جب بندہ اللہ کا ہو جاتا ہے تو پھر وہ یہ یقین بھی رکھتا ہے کہ اللہ کا فیصلہ اس کے حق میں بہترین ہوتا ہے، چاہے اس کی حکمت اس وقت ہمیں سمجھ آئے یا نہ آئے۔ اور اب سوال یہ ہے کہ اگر سورہ البقرہ مشکلات کی وجہ نہیں ہے تو پھر اتنے سارے لوگ آخر ایسے واقعات کیوں سناتے ہیں؟ اس کی کئی وجہیں ہو سکتی ہیں۔ سب سے پہلی بات، دنیا خود امتحان کی جگہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کسی کو بھی یہ وعدہ نہیں دیا کہ جو قرآن پڑھے گا اس کی زندگی میں کبھی کوئی آزمائش نہیں آئے گی۔
बल्कि अल्लाह अपने नेक बंदों को भी आजमाते हैं। अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम ने भी सबसे ज्यादा इम्तिहान देखे हैं। दूसरी बात, जब इंसान अल्लाह की तरफ रुजू कर नमाज, कुरान और दुआ का एहतमाम शुरू करता है तो उसका अल्लाह पर भरोसा भी आजमाया जा सकता है कि क्या वो मुश्किल में भी अल्लाह से जुड़ा रहेगा या सिर्फ आसानी में। और ये हर बंदे का अपना अलग इम्तिहान होता है। किसी का ज्यादा सख्त होता है और उसके इनामात भी ऐसे ही होते हैं, वैसा ही वो नवाजा जाता है। बस सब्र रखना चाहिए और सब्र के साथ अल्लाह पर यकीन रखना चाहिए। हो सकता है वो इम्तिहान वैसे ही आना था और उस वक्त आप कुरान की तरफ रुजू कर चुके थे। इसीलिए अगर सूरह अल बकरा शुरू करने के बाद कोई परेशानी आ जाए तो फौरन ये फैसला मत कीजिए कि ये सूरह अल बकरा की वजह से हुआ, बल्कि ये सोचिए कि अल्लाह ताला हर हाल में मेरे साथ है और मैं कुरान को छोड़ने के बजाय उससे और मजबूती से जुड़ना चाहती हूँ। याद रखिए, अल्लाह का कलाम कभी नुकसान का सबब नहीं होता। नुकसान हमारी समझ की कमी या गलत नतीजे निकालने से हो सकता है। कुरान तो हमेशा रहमत, हिदायत और बरकत का जरिया है। देखें, एक खूबसूरत वाक़या आपको बताती हूँ जो सूरह अल बकरा से मंसूब है। रिवायत में आता है कि एक सहाबी जो रात को सूरह अल बकरा की तिलावत कर रहे थे और उनका घोड़ा बेचैन होने लगा और करीब उनका एक बेटा सो रहा था। वो तिलावत रोक देते तो घोड़ा भी पुरसुकून हो जाता और जब दोबारा तिलावत शुरू करते तो घोड़ा फिर बेचैन हो जाता। तो जब उन्होंने आसमान की तरफ देखा तो एक नूर जैसी रोशनी, कोई ऐसी चीज नजर आई। सुबह उन्होंने ये वाक़या हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो फरिश्ते थे जो कुरान की तिलावत सुनने के लिए नाजिल हुए थे। सुभान अल्लाह। और अगर तुम तिलावत जारी रखते तो लोग भी सुबह उन्हें देख लेते। और ये वाक़या सही हदीस में आता है। ये वाक़या इसी सूरह अल बकरा के मौजू पर खूबसूरत वाक़या है। तो प्यारी बहनों, भाइयों, जरा गौर कीजिए, अगर कुरान की तिलावत के दौरान कोई गैर मामूली बात पेश आ जाए तो हर बार उसका मतलब ये नहीं होता कि नुकसान हो रहा है। कभी कभी ये हमारे वसवसे भी होते हैं, क्योंकि इस वाक़ये से हमें ये सबक मिलता है कि अल्लाह का कलाम रहमत का जरिया है। और उस वक्त उन सहाबा को भी यही वसवसा हुआ कि शायद ये मुझे या मेरे बच्चे को नुकसान ना दे दे घोड़ा, जबकि ऐसा नहीं था, बल्कि वो नूर पैदा हो रहा था। सूरह अल बकरा पढ़ने की वजह से आसमान से फरिश्ते उतर रहे थे। सुभान अल्लाह। इसलिए अगर कुरान के दौरान जिंदगी में कोई इम्तिहान आ जाए या कोई अजीब सूरत हाल पेश आ जाए तो फौरन कुरान को उसका सबब ना समझिए, बल्कि अल्लाह पर भरोसा रखिए और अपनी तिलावत जारी रखिए और यकीन रखिए कि अल्लाह ताला अपने हर फैसले में हिकमत रखते हैं। सुभान अल्लाह। तो ज़रा इस वाक़ये पर दिल से गौर कीजिए। जिस सूरत की तिलावत के वक्त अल्लाह ताला अपने फरिश्तों को नाजिल फरमा दें, जिस सूरत की तिलावत सुनने के लिए फरिश्ते आसमान से उतर आए, उस सूरत से किसी मोमिन को नुकसान कैसे हो सकता है। और सबसे दिल को सुकून देने वाली बात यह है कि अल्लाह के नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त उनको ये नहीं फरमाया कि सूरह अल बकरा पढ़ना बंद कर दो कि इसकी वजह से ये सब हुआ, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर आप तिलावत जारी रखते तो सुबह और लोग भी उस नूर को देख लेते। सुभान अल्लाह। सोचिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह अल बकरा छोड़ने का नहीं, जारी रखने का पैगाम दिया, तो आज हम परेशान होकर क्यों छोड़ सकते हैं। तो फिर हम क्यों किसी मुश्किल, किसी आजमाइश या किसी वाक़ये को देखकर सूरह अल बकरा से दूर हो जाएं। प्यारी बहनों, भाइयों, कभी कभी हमारी जिंदगी में ऐसे वाक़यात पेश आते हैं जो उस वक्त हमें तकलीफ देते हैं, लेकिन बाद में जब अल्लाह ताला उनकी हिकमत खोलते हैं तो हम खुद कहते हैं, या अल्लाह, तेरा फैसला मेरे लिए बेहतरीन था। इसलिए अगर आज आप भी सूरह अल बकरा पढ़ रहे हैं और जिंदगी में कोई इम्तिहान चल रहा है तो हिम्मत मत हारिए, अपनी तिलावत को मत छोड़िए। हो सकता है अल्लाह ताला इसी कुरान की बरकत से आपके लिए वो रास्ते खोल दे जिनका आज आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। याद रखिए, कुरान मुश्किल लाने के लिए नहीं, बल्कि मुश्किलात में हिदायत, सुकून और अल्लाह के कुर्ब देने के लिए नाजिल हुआ है। शिफाए, रहमतें, बरकतें। इसलिए अपना हाथ कुरान से कभी मत छोड़िए। जो अल्लाह के कलाम को मजबूती से पकड़ लेता है, अल्लाह ताला उसे कभी तन्हा नहीं छोड़ते। अल्लाह ताला हम सबको सूरह अल बकरा से सच्ची मोहब्बत अता फरमाए, उस पर इस्तिकामत दे और इसकी बरकतों से हमारी जिंदगियों को भर दे। आमीन या रब्बल आलमीन। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे शेयर कर दीजिए, ताकि बहुत से लोग जो इस वजह से परेशान होते हैं उन तक पहुंच जाए और ये आपके लिए भी सदका जारिया बने। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक भी कर दिया करें, ताकि ये वीडियो ज्यादा लोगों तक पहुंच जाए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।